अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। पिछले एक प्रोग्राम में मैंने ये बात की थी कि पीडीएम को वसी किया जा रहा है, इंतखाबाती इत्तेहाद की शक्ल दी जा रही है और शायद आगे चलकर उसको एज अ इंतखाबाती इत्तेहाद रजिस्टर्ड भी कराया जाए इलेक्शन कमीशन के पास आइंदा इंतखाबात के लिए। ये कैसे मुमकिन है और इसके हवाले से क्या बातें हो रही हैं, क्या तबसरे हैं, क्या तजावीज़ हैं, इसके हवाले से बात करूंगा। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया इसको सब्सक्राइब करें। अगर नया कोई दोस्त मेरा चैनल देख रहा है तो इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और शेयर करें। तो बात ये हो रही थी कि पीडीएम को इंतखाबाती इत्तेहाद बनाने की कोई बात हो रही है, पावर फार्मूला मुस्तकबिल के लिए तय हो रहा है और इत्तेहादियों खास करके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और बाकी जो जमातें हैं उनमें मुख्तलिफ तजावीज़ ज़ेर गौर हैं और मशवरे हो रहे हैं और हो सकता है कि इस मशवरों के रोशनी में एक बाज़ाब्ता एक वसी मिसाक जमहूरियत मुल्क में लाया जाए। उसमें पीडीएम शामिल होगी, पीडीएम में शामिल जमातें शामिल होंगी और बाकी जो कॉम्प्रेस जमातें हैं या जमहूरियत पसंद जमातें हैं उनको शामिल किया जाएगा। अगर ये चीज़ें सारी सेनेट के इंतखाबात तक पीडीएम की जमातों के दरमियान जो चीज़ें तय हुई हैं, जिसका मैंने पिछले प्रोग्राम में जिक्र किया था, वो सेनेट के इंतखाबात, उसमें एक दूसरे के साथ सीट एडजस्टमेंट से कॉम्प्रेस जमातों को एतमाद मिले ना, जमहूरी जमातों को एतमाद मिले ना, अगर ये फार्मूले तय हो जाते हैं ये चीज़ें प्लान, तो अगला फार्मूला होगा पीडीएम को एक बाज़ाब्ता पीडीएम के जरिए मुस्तकबिल में मुश्तरका हुकूमत बनाने के हवाले से। उसको हम कौमी हुकूमत तो नहीं कह सकेंगे क्योंकि काफ़ी ऐसी जमातें जो प्रो एस्टेब्लिशमेंट हैं शायद वो उसमें शामिल ना हो, लेकिन अपोजिशन की जमातें, कॉम्प्रेस जमातें इसमें शामिल हो सकती हैं। उसका फार्मूला इस तरह ज़ेर गौर है। कहा यह जा रहा है कि अभी जो सूरत हाल है पीडीएम की जमातों में, उसमें कोई भी जमात अकेले लड़ नहीं सकती एस्टेब्लिशमेंट के साथ, या जो चीज़ें तय करनी हैं फ्यूचर के हवाले से वो उसमें किसी में भी इतनी ताकत नहीं है कि वो लड़े और वो चीज़ें मनवा सके। तो बात तजावीज़ ये है कि मुश्तरका इकट्ठे रहा जाए, इसको एक इत्तेहादी शक्ल दे दी जाए और इत्तेहाद की सूरत में रजिस्टर कराया जाए। और इसके हवाले से जो फार्मूला है कुछ उसका मैं इसी प्रोग्राम में जिक्र करूंगा कि करंट जो चीज़ें हैं फौरी वो उसका इस प्रोग्राम में जिक्र करूंगा। बाकी अगला प्रोग्राम एक और भी करूंगा क्योंकि इत्तेहाद में सिर्फ ये नहीं है कि ये सिर्फ बड़ी जमातें हैं, उसमें जो छोटी जमातें हैं या कॉम्प्रेस जमातें हैं उनको शामिल कराया जा रहा है। तो उनको क्या यकीन दहानी है इत्तेहाद के हवाले से, इस पर मैं अलग से एक प्रोग्राम करूंगा। फिलहाल फार्मूले की बात कर रहा हूं, वो ये है, कहा यह जा रहा है कि एक इत्तेहाद की पीडीएम के फोरम पे एक मुश्तरका हुकूमत मुस्तकबिल भी जब भी इलेक्शन हो तो उसके रोशनी में अगर पीडीएम इत्तेहादी जमातें जीत की आती हैं तो एक मुश्तरका हुकूमत हो, क्योंकि इससे पहले इसी फार्मूले पे सबको मुत्तहद रहना बहुत ज़रूरी है ताकि एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो रियासती इदारे हैं उनके साथ जो पावर फार्मूला है उसको तय किया जा सके। इस इत्तेहाद को मुत्तहद रखने के लिए या आगे चल के एक दूसरे को सपोर्ट करने के लिए क्या बातें अंडर डिस्कशन है, वो ये है कि कहा यह जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून खास करके मरियम नवाज शरीफ की ये ख्वाहिश है कि आइंदा इंतखाबात के रोशनी में अगर पीडीएम एज ए इत्तेहाद जीत के आती है तो बिलावल भुट्टो जरदारी वज़ीर आज़म बने तो मुस्लिम लीग नून को कोई इस पे तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है। वो क्यों? इसके हवाले से ज़राए कहते हैं कि मौजूदा हालात में दो चीज़ें हैं। एक तो ये, अगर इंतखाबात होते हैं मुस्लिम लीग नून जीत के आती है तो मरियम नवाज और मियां नवाज शरीफ अदालत से सजा याफ्ता है, वो ना इंतखाबात लड़ सकते हैं ना वज़ीर आज़म बन सकते हैं। तो मरियम नवाज और मियां नवाज शरीफ की सोच ये है कि बिलावल भुट्टो के जरिए
سارے پی ڈی ایم کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ کو شکست دے کے اگر یہ اتحاد جیت کے آئے تو بلاول بھٹو لیڈ کرے، پی ایم بنے، اور ان کے حوالے سے جو بھی قانونی رکاوٹیں ہیں، کیسز ہیں، ان کی نااہلی ہے، وہ وزیر اعظم نہیں ہو سکتے، وہ منتخب نمائندے نہیں ہو سکتے، تو وہ جو رکاوٹیں ہیں وہ قانون سازی کے ذریعے ان رکاوٹوں کو بلاول بھٹو زرداری یا مشترکہ حکومت ختم کرے، ایک ٹینور بلاول بھٹو زرداری ایز اے پی ایم مکمل کرے، اس کے بعد پھر انتخابات ہوں، اور اگر اس انتخابات کی روشنی میں مسلم لیگ نون میجارٹی لے کے آتی ہے تو مریم نواز وزیر اعظم ہوگی۔ اس حوالے سے ذرائع کہتے ہیں کہ مریم نواز اس پہ راضی ہے، اور شاید بلاول بھٹو بھی اس پہ حوالے سے پورے اعتماد ہے، کیونکہ مریم نواز بقول ذرائع کے یہ کنفرم نہیں ہے کہ کہاں تک یہ بات جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے کہ سارے اتحاد کو اس چیز پہ آن بورڈ لینا ہے، اور شاید میں بھی مریم کے اس پوائنٹ آف ویو سے ودن مسلم لیگ نون کہیں خدشہ ہو، کہیں اختلاف رائے معمولی سا ہو، لیکن ایز اے سیاست میں ہوتا رہتا ہے، اختلاف رائے ہو سکتی ہے، لیکن یہ چیزیں ابھی انڈر ڈسکشن ہیں۔ اس میں ایک چیز یہ ہے کیونکہ مریم نواز یہ جسٹیفائی کر رہی ہے اپنی قیادت کے ساتھ کہ ہم اکیلے ایز جماعت مسلم لیگ نون لڑ نہیں سکتی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، تو اس لیے اگر آپ اتحاد کرتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، ایک دوسرے پہ اعتماد کرتے ہیں تو کچھ لینا کچھ دینا پڑے گا۔ اس میں اگر بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم بنتے ہیں تو حرج کیا ہے، اگلا ٹینور ہمارا ہوگا، کیونکہ پچھلے دور میں بھی یہ ہوتا رہا ہے کہ شہید بے نظیر بھٹو اور میاں نواز شریف کی میثاق جمہوریت کی روشنی میں جب مشرف دور حکومت کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی اقتدار میں آئی تو پاکستان پیپلز پارٹی نے ہی آصف زرداری نے کی قیادت میں یہ قانون سازی کی تھی کہ جو تھرڈ ٹائم پی ایم کی جو پابندی تھی جو مشرف نے لگائی تھی اس کو ختم کر کے میاں نواز شریف کے وزیر اعظم ہونے کے لیے راہ ہموار کی تھی۔ تو اگر اب یہی فارمولہ مستقبل میں ہوتا ہے تو اس کی کوئی اس کا نقصان نہیں ہے، لیکن ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ مسلم لیگ اس پہ صرف اڑ جائے کہ اگلا وزیر اعظم انہی جماعت سے آنا ہے، تو شاید پھر پاکستان پیپلز پارٹی اور باقی جماعتیں مسلم لیگ کا ساتھ نہ دیں اور مسلم لیگ نون وہ مقاصد اچیو نہ کر سکے جو اچیو کرنا چاہتی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ فارمولہ ہے، اور اس فارمولے کے حوالے سے پی ڈی ایم لاہور میں چیزیں ڈسکس ہوئی نہیں ہوئی، میرے پاس فی الحال اس کی کوئی اتھینٹک اطلاع نہیں ہے، لیکن ودن پاکستان پیپلز پارٹی، ودن مریم نواز، بلاول، یہ چیزیں انڈر ڈسکشن ہیں، اور زرداری کے حوالے سے کچھ مسائل اس حوالے سے ہیں، اس حوالے سے نہیں ہے، وہ بلاول بھٹو زرداری کو ایز اے وزیر اعظم دیکھنا تو چاہ رہا ہے، لیکن اس کے پاس دو اپروچ ہیں۔ وہ اپروچ یہ ہے کہ اس کو اسٹیبلشمنٹ بھی اپروچ کر رہی ہے کہ آئیں معاملات حل کریں، کچھ لیں کچھ دیں، معاملات آگے بڑھائیں، لیکن اسی طرح مسلم لیگ نون نے بھی یہ گیم ڈالی ہوئی ہے بلاول کے تھرو کہ جمہوری لوگ ہیں ان کے ساتھ کیوں، ہمارے ساتھ کیوں نہیں، آؤ ہمارے ساتھ کرتے ہیں، آپ کوئی وزیر اعظم بناتے ہیں۔ یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ زرداری صاحب کہا جا رہا ہے، سنا جا رہا ہے کہ ابھی تک وہ مینٹلی اس سوچ پہ ڈیوائیڈ ہیں، لیکن وہ اس پہ ضرور متحد ہیں، قائم ہیں کہ اس اتحاد کو مزید مضبوط ہونا چاہیے اور اسٹیبلشمنٹ سے آئندہ کے لیے ایک چھٹکارا ہو۔ اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں کانفرنس جماعتوں کو اپروچ کر رہی ہے، ایم کیو پاکستان کو اپروچ کر رہی ہے، باقی جو ڈیموکریٹک اور لبرل جماعتیں ہیں ان کو اپروچ کیا جا رہا ہے تاکہ اس پی ڈی ایم کو مزید وسیع کیا جائے۔ اور ہاں میں ایک بات بھول گیا، وہ یہ کہ میں نے شاید یہ وہ بات پچھلے پروگرام میں کہی تھی کہ اسی کی روشنی میں جو مستقبل کا
प्लान होगा, उसके हवाले से जो जमहूरी पार्टियां इकट्ठी होंगी इस इत्तेहाद में, उनके दरमियान एक वसी मिसाक जमहूरियत भी होने की चीजें जेर बहस हैं। उसमें वो सारी जमातें होंगी जो इस इत्तेहाद में होंगी या इस इत्तेहाद से बाहर होंगी, लेकिन वो इस इत्तेहाद के इस फार्मूले से मुतमिन होंगी या उसके साथ होंगी। अगर वो होगा तो उसमें उन सारी जमातों के लिए, जो छोटी जमातें हैं, कॉमर्स जमातें हैं, जमहूरी जमातें हैं, लिबरल जो पार्टीज हैं, उनके लिए भी फार्मूला है। वो फार्मूला भी पीटीएम में डिस्कस हो चुका है कि अगर आइंदा हम इंतखाबात जीत के आते हैं तो जो छोटी छोटी जमातें हैं, खास करके कॉमर्स जमातें हैं, उनके लिए क्या फार्मूला होगा इक़्तिदार में, क्योंकि उनकी शिकायत हैं। इस फार्मूले पे अगले प्रोग्राम में बात करेंगे। अगर हमारा ये प्रोग्राम आपको पसंद आए तो इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा। आपके साथ मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।